अब मैं बिला ताखीर हमारे लाहौर से आए हुए मौजूद मेहमान उस्ताद मोहतरम शेख अल कारी अब्दुल बासित अल मिनशावी हाफिज़हुल्लाह से गुजारिश करता हूँ कि वो माइक पर आए और अपनी सुरीली और प्यारी आवाज़ से हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुरान सुनाए ताकि हमारा ईमान ताज़ा हो। मेरी मुराद जनाब कारी अब्दुल बासित अल मिनशावी हाफिज़हुल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. لن